अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान ऑन न्यूज की जानिब से मैं हूं दानियाल अंसर। बुलेटिन में शामिल करेंगे कुछ इलाकाई खबरें। अब शामिल करते हैं डेरा गाजी खान से। रहमतुल्लाह खोकर की रिपोर्ट के मुताबिक एडिशनल आईजी मकसूद अल हसन का दौरा डेरा गाजी खान दहशत गर्दी की मौजूदा सूरत हाल के पेश नजर आला सतही इजलास का इनकाद। RPO कैप्टन रिटायर्ड सज्जाद हसन खान और तमाम जिले पुलिस सरबराहान की शिरकत, हसास मकामात और फॉरनर्स की सिक्योरिटी पर किए गए इकदामात का जायजा। अहम तनसीबात पर फुल प्रूफ सिक्योरिटी को यकीनी बनाया जाएगा। दाखिली और खारजी चेक पोस्टों पर सख्त चेकिंग की जाए। दहशत गर्दों के मज़मूम अज़ाइम को खाक में मिलाने के लिए पुरअज़्म है। अवाम उन्नास को तहफ़्फ़ुज़ की फ़राहम पुलिस का फ़र्ज़ आइन है। मेरिट पर इंसाफ की फ़राहमी फ़र्ज़ शनास ऑफिसर का शेवा है। ईमानदारी और मेहनत से फ़राइज़ की अंजाम दही पुलिस का वक़ार कायम कर सकती है। कानून की खिलाफ वर्जी और ड्यूटी में लापरवाही काबिल मवाख़ज़ा अमल है। खबर शामिल करते हैं अहमदपुर सियाल से। उम्मीदवार बराए MPA खान नवाज़िश अली खान की दराज हाउस आमद। सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। उम्मीदवार बराए MPA खान नवाज़िश अली खान की दराज हाउस आमद। माहर मोहम्मद नवाज दराज, माहर हसन सरदार, माहर हुसैन नवाज ने इस्तकबाल किया। इस मौके पर माहर मुजफ्फर खान दराज, माहर सफदर, माहर ओन अब्बास, माहर आबिद राज, वाजिद हुसैन, नदीम अब्बास ने खान नवाज़िश अली खान के अगले इलेक्शन में पूरी बिरादरी की तरफ से मुकम्मल सपोर्ट का ऐलान किया। इस मौके पर खान नवाज़िश अली खान ने कहा कि इंशाल्लाह जिस तरह हल्के की अवाम मेरी हौसला अफजाई कर रही है, इंशाल्लाह MPA बनकर अपने हल्के के अवाम की महरूमियों को ख़त्म कर दूंगा। हमारे नुमाइंदे सुहेल चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक भावलपुर पुलिस पुकार 15 सेंटर एलाइड्स सिस्टम की माहाना कारकर्दगी रिपोर्ट माह जनवरी 2022 कुल 51,215 एमरजेंसी कॉल्स में से 31,138 फेक और गैर मुताल्लिका मौसूल हुई। शहरी सिर्फ एमरजेंसी की सूरत में 15 शहरी सिर्फ एमरजेंसी की सूरत में 15 पर कॉल करें ताकि पुलिस की बरवक्त और फौरी इमदाद मुयसर हो सके। पुलिस अफसरान 15 की कॉल पर फौरी रिस्पांस करें। पुलिस की तरफ से किसी भी सतह पर रिस्पांस में सुस्ती या गफलत पर महकमाना एहतसाबी कार्रवाई होगी। मुतल्लिका पुलिस की तरफ से बरवक्त रिस्पांस मिले तो अवाम का पुलिस पर एतमाद भी बढ़ जाता है, जबकि मुआशरा संगीन वारदातों और उनके हसासियत से भी महफूज हो जाता है। अगर मुतल्लिका पुलिस बरवक्त रिस्पांस ना करे तो अवाम की तरफ से जहां पर पुलिस के हवाले से मनफी तासरात बढ़ना शुरू हो जाते हैं, वहां वारदातों के वक़ूए पजीर होने का इम्कानात भी बढ़ जाते हैं। पुलिस का अवलीन फ़र्ज़ है कि शहरियों की जान माल और इज़्ज़त व आबरू का तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाएं। शहरियों से अपील है कि सिर्फ सच और हकीकत पर मुबनी और एमरजेंसी सूरत हाल के पेश नज़र पुकार 15 पर कॉल करें ताकि अवाम उन्नास को पुलिस की बरवक्त और फौरी इमदाद मुयसर हो सके और समाज दुश्मन अनासर को उनके मज़मूम मकासद में कामयाबी होने से रोका जा सके। हमारे नुमाइंदे सुहेल चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक ट्रैफिक कवानीन पर अमल करके ट्रैफिक हादसात से बचा जा सकता है। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर जनाब ईसा खान की खसूसी हिदायत पर डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिक ऑफिसर जनाब नदीम भट्ट की ज़ेर निगरानी ASI रब नवाज इंचार्ज ट्रैफिक एजुकेशन यूनिट बहावल नगर ने जिला भर में ट्रैफिक कवानीन से मुतालिक अवामुन्नास रिक्शा ड्राइवरों, कार सवारों और मोटरसाइकिल सवारों को ट्रैफिक कवानीन के मुतालिक आगाही पम्फलेट की तकसीम की गई। मोटरसाइकिल सवारों को हेलमेट की अफादियत से आगाह किया गया। लोडर रिक्शों पर रिफ्लेक्टर चिप्सा किए गए। मलिक सजाद की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर मोहम्मद अकरम पवार की जेर सदारत माहाना कारकर्दगी इजलास, जिसकी सदारत डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर मोहम्मद अकरम पवार ने की। इजलास में कंट्रोल रूम इंचार्ज मोहम्मद नवीद, रेस्क्यू सेफ्टी ऑफिसर अली इमरान, स्टेशन कोऑर्डिनेटर कामरान अली, मीडिया कोऑर्डिनेटर अली अकबर और तमाम रेस्क्यू ऑफिसर्स इंचार्ज ने शिरकत की। इजलास में कंट्रोल रूम इंचार्ज मोहम्मद नवीद ने डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर मोहम्मद अकरम पवार को ब्रीफिंग देते हुए बताया पंजाब इमरजेंसी सर्विस डिपार्टमेंट रेस्क्यू 1122 ननकाना साहिब को जनवरी में 8,323 मौसूल होने वाली कॉल्स में से 2168 इमरजेंसी कॉल्स थी। इमरजेंसी कॉल्स पर 2,171 मुतासरीन को रेस्क्यू सर्विस मुहैया की गई, जिनमें 402 रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट, 1449 मेडिकल, 25 फायर केस, पानी में डूबने के 3 वाक़यात, 43 लड़ाई झगड़े और तशद्दुद, 246 मुतफरक इमरजेंसीज थी। मजीद बरा रेस्क्यू 1122 ननकाना साहिब ने औसतन 7 मिनट्स रिस्पॉन्स टाइम बरकरार रखते हुए 347 जख्मियों को मौके पर तिब्बी इमदाद दी, जबकि 1,749 मुतासरीन को तिब्बी इमदाद देने के बाद मुख्तलिफ अस्पतालों में मुंतकिल कर दिया गया।
اور ان حادثات کے دوران 75 متاثرین جاں بر نہ ہو سکے. اس کے علاوہ ضلعی سطح پر علاج کی سہولیات میسر نہ ہونے کی وجہ سے ڈاکٹرز نے 511 مریضوں کو ریفر کر دیا, جنہیں ریسکیو 1122 ننکانہ صاحب پیشنٹ ٹرانسفر سروس کے ذریعے لاہور اور فیصل آباد کے ہسپتالوں میں بلا معاوضہ اور بحفاظت منتقل کیا گیا. مزید براں کمیونٹی ایمرجنسی رسپانس ٹیم کو یونین کونسل لیول تک منظم انداز میں فعال کریں تاکہ عوام الناس کو ممکنہ حد تک مدد اور آگاہی فراہم کی جا سکے. خبر شامل کرتے ہیں ننکانہ صاحب سے. مرتضیٰ پڑھیار کی اس رپورٹ کے مطابق ڈی پی او سردار موارن خان کی ہدایت پر ہر ضلعی پولیس کا عوامی جان و مال کی تحفظ اور سماجی خدمت کا سفر تیزی سے جاری. بجے کی چوکی میں نئے تعینات ہونے والے انچارج سب انسپیکٹر آصف بھٹی نے مختلف واقعات میں 2 بچھڑوں کو اپنوں سے ملا دیا. والدین نے ننکانہ پولیس کی خدمات کو سراہا اور ڈھیروں دعائیں دی. تفصیلات کے مطابق 13 سالہ نمرہ جو گھر سے لاپتہ ہو گئی تھی, نمرہ کے والد علی جج کی اطلاع پر انچارج چوکی بچی کی آصف بھٹی نے ہمراہی ٹیم کے ساتھ نمرہ کو 2 گھنٹوں کی مسلسل محنت کے بعد تلاش کر کے حقیقی والد کے حوالے کر دیا. لاپتہ بیٹی واپس ملنے پر علی جج نے پولیس کی خدمات کو خوب سراہا اور انچارج چوکی بچیکی کا شکریہ ادا کیا. دوسری جانب مدینہ پارک کا رہائشی 8 سالہ علی عباس جو کہ گم ہو گیا تھا, جس کو چوکی انچارج بچیکی آصف بھٹی نے ہمراہی ٹیم کے ساتھ 4 گھنٹے کی انتھک محنت کے بعد تلاش کر کے حقیقی والد اکرام علی کے حوالے کر دیا. جس کو چوکی انچارج بچیکی آصف بھٹی نے ہمراہی ٹیم کے ساتھ 4 گھنٹے کی انتھک محنت کے بعد تلاش کر کے حقیقی والد اکرم علی کے حوالے کر دیا. اکرم علی نے گمشدہ بچے واپس ملنے پر شکریہ ادا کیا اور بیٹوں کو لے کر واپس پولیس کو دعائیں دیتا ہوا خوشی خوشی گھر رخصت ہو گیا. خبر شامل کرتے ہیں نوشہر و فیروز سے. ہمارے رپورٹر سید احمد علی شاہ کے مطابق 15 روز پہلے موروسیال محلہ سے اغوا ہونے والی 12 سالہ بچی امبرین فاطمہ شیخ کو مورو پولیس نے عدالتی احکامات پر بازیاب کروا لیا. پولیس نے بچی کو عدالت میں پیش کیا, جہاں پر بچی نے اپنے ماں اور باپ کے ساتھ جانے کی خواہش دکھائی. عدالت نے بچی کو ماں کے حوالے کر دیا, جس کے بعد بچی نے میڈیا کو بتایا کہ 15 روز پہلے ہمارے گھر میں رات کو 2 بجے افراد نے مجھے بے ہوش کر کے مجھے اغوا کر لیا, جبکہ میرے ساتھ رفاقت سلنگی نامی شخص مسلسل اپنی ہوس کا نشانہ بنا اور مجھ پر انسانی سوزش تشدد کرتا رہا. انہوں نے کہا کہ جن لوگوں نے مجھے اغوا کیا ان میں ایک رفاقت اور دوسرا دیدار سلنگی تھا. انہوں نے مطالبہ کیا کہ جوابداروں کو فوری گرفتار کر کے کارروائی کی جائے. خبر شامل کرتے ہیں پاک پتن سے. پی ٹی آئی کارکنان سول سوسائٹی شہریوں کی مہنگائی کے طوفان کے خلاف احتجاجی ریلی کی قیادت پی ٹی آئی کے رہنما راؤ عمر ہاشم خان نے کی. مظاہرین نے فوری الیکشن کروانے کا مطالبہ کر دیا. امپورٹڈ حکومت کے خلاف مظاہرین کی سخت نعرے بازی. شرکا کی امپورٹڈ حکومت کے خلاف نعرے بازی. مظاہرین نے ہاتھوں میں پلے کارڈز اور بینرز اٹھا رکھے تھے. الیکشن کروا کر ملک بچاؤ کے نعرے بھی لگائے گئے. تحریک انصاف کے رہنما راؤ عمر ہاشم خان نے خطاب کرتے ہوئے کہا, امپورٹڈ حکومت نے IMF کے ہاتھوں ملک گروی رکھ دیا. عام شہری 2 وقت کی روٹی کے لیے, آٹے کے حصول کے لیے در در کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں. مہنگائی کے باعث شہری اجتماعی خودکشیاں کر رہے ہیں. فوری طور پر الیکشن کرائے جائیں. پی ٹی آئی کے رہنماؤں نے گرفتاریاں بند کی جائیں. اب پوری حکومت غیر قانونی نون لیگ کے اشارے پر جھوٹے مقدمات بنا کر گرفتاریاں کر رہی ہے. سیالکوٹ سے ڈویژنل بیورو چیف وحید اقبال کی رپورٹ کے مطابق نگران صوبائی وزیر برائے پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ ڈاکٹر جمال ناصر نے تحصیل ہیڈ کوارٹرز ہسپتال سمبڑیال کا اچانک دورہ کیا. نگران صوبائی وزیر برائے پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ ڈاکٹر جمال ناصر نے ہسپتال کے مختلف شعبوں کا معائنہ بھی کیا اور مریضوں کو فراہم کی جانے والی طبی سہولیات کا جائزہ لیا. وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر نگران صوبائی وزیر نے THQ سمبڑیال کی فارمیسی میں ادویات کی آمد و اجرا کا ریکارڈ چیک کیا اور متعلقہ اہلکاروں کی کارکردگی پر عدم اطمینان کا اظہار کیا. نگران صوبائی وزیر صحت نے شعبہ ایمرجنسی اور شعبہ میڈیکل کا بھی دورہ کیا. صفائی کی صورتحال چیک کی اور مریضوں, ان کے لواحقین سے طبی سہولیات, ادویات اور ٹیسٹوں کی سہولیات بارے دریافت کیا. انہوں نے مزید کہا کہ نگران صوبائی حکومت شہریوں کو بہترین طبی سہولیات کی فراہمی کے لیے پرعزم ہے اور کوشش کی جا رہی ہے کہ ان میں ہر ممکن بہتر لائی جائے. نگران صوبائی وزیر صحت نے ڈاکٹرز و طبی عملہ سے بھی ملاقات کی اور ان کے مسائل حل کرنے کے لیے دستیاب وسائل بروئے کار لانے کے عزم کا اظہار بھی کیا. اب شامل کرتے ہیں کامونکی سے. تحصیل کامونکی کے نواحی گاؤں ہرپوکی میں بسم اللہ ٹریکٹرز ورکشاپ کا ہرپوکی میں شاندار افتتاح کیا گیا. افتتاحی تقریب کا آغاز تلاوت قرآن
قرآن پاک سے کیا گیا اور نعت شریف کے لیے محمد فہد مغل تشریف لائے اور آخر میں دعا بھی کی گئی کہ اللہ پاک ان کے کاروبار میں کامیابی عطا فرمائے اور خصوصی مہمان مستری محمد ارشد کے استاد مستری محمد مشتاق مغل صاحب بھی تشریف لائے اور میاں ریاست علی اور سابقہ جنرل کاؤنسلر میاں اصغر علی، میاں عامر عجب گل نمکو والا، رانا محمد شکیل، رانا محمد گلزار، رانا محمد احمد، محمد نعیم اللہ ورک سیکریٹری، میاں محمد سجاد، میاں محمد واحد، میاں محمد نوید آٹو موٹر سائیکل والے، میاں محمد شوکت، میاں محمد تنویر ہارڈ ویئر والے، محمد فیصل بصرہ، محمد طلحہ اور روزنامہ لاہور رنگ نیوز کے نمائندہ میاں سفیان علی نے بھی شرکت کی اور بسم اللہ ٹریکٹر ورکشاپ کے آنر مستری محمد ارشد نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے ہاں ٹریکٹر ٹرالیوں اور کمبوٹا مشینوں کا تسلی بخش کام کیا جاتا ہے اور ٹریکٹر ٹرالیوں کی خرید و فروخت بھی کی جاتی ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں نارنگ منڈی سے پنجاب ہائی وے پیٹرولنگ پولیس پوسٹ بھاگوڈیال نارنگ منڈی کی دوران ناکہ بڑی کاروائی، 120 بوتل امپورٹڈ شراب برآمد۔ ایڈیشنل آئی جی پنجاب ریاض نذیر گاڑھا کی ہدایت پر پنجاب کو منشیات سے پاک کرنا ہے۔ ڈی آئی جی صادق علی ڈوگر اور آر او لاہور غیاث الدین کی سربراہی میں پیٹرولنگ پولیس بھاگوڈیال نارنگ کی دبنگ کاروائی دوران ناکہ بھاری مقدار میں امپورٹڈ شراب کی 120 بوتلیں برآمد۔ ہمارے نمائندے کے مطابق چوک کی انچارج سب انسپیکٹر عاشق علی، اے ایس آئی ظفر اقبال، ہیڈ کانسٹیبل افتخار احمد، ہیڈ کانسٹیبل عدنان احمد، کانسٹیبل اقدس علی، کانسٹیبل ندیم اور پیٹرولنگ پولیس دوران ڈیوٹی ناکہ پر موجود تھے۔ ایک سفید گاڑی جس کے شیشے کالے تھے مشکوک جان کر روکا گیا تو تلاشی کے دوران 3 ڈبے گاڑی کی پچھلی سیٹ اور 7 ڈبے گاڑی کے ڈگی سے برآمد کیے گئے اور دونوں مجرموں کو گرفتار کر لیا گیا۔ ایف آئی آر تھانہ نارنگ منڈی میں درج کروا دیا۔ اب شامل کرتے ہیں چنیوٹ سے ہمارے نمائندہ سید مظہر عباس شاہ کی رپورٹ کے مطابق چنیوٹ ڈسٹرکٹ فرینڈز الائنس ویب چینل گروپ سوشل میڈیا نو منتخب باڈی کو شہر کی سیاسی اور سماجی شخصیات کی طرف سے مبارکباد۔ منتخب نمائندگان میں سرپرست اعلیٰ حاجی شوکت چیئرمین، مہر کیسر وینس وائس چیئرمین، مدثر حسین صدر، محمد آصف اقبال اور دیگر عہدیداران شامل ہیں۔ کو امیر جماعت اسلامی ڈسٹرکٹ چنیوٹ چودھری اسلام بانی مزدور محاذ ڈاکٹر علی امین الفلاح ویلفیئر سوسائٹی رجسٹرڈ چنیوٹ کے صدر امتیاز خان لودھی نے مبارکباد پیش کی اور ان کو پھولوں کے ہار بھی پہنائے اور نیک خواہشات کا اظہار بھی کیا۔ اس موقع پر انجمن تاجران میں کمرشل مارکیٹس کی طرف سے نو منتخب چیئرمین چودھری محبوب عالم بھولا نے مبارکباد دی۔ ویب چینل اس کی ایک کمیونٹی بنا دی، ایک باڈی تشکیل دے دی ہماری، تاکہ یہ بھی پریس کلب میں اپنا ایک حصہ جو ہے وہ لے سکیں، تو اس کے لیے بے حد مشکور ہیں جی۔ پوری ٹیم کی طرف سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور جناب محترم جناب شیخ فیاض صاحب اور جناب چودھری اسلام صاحب، میں آپ کا بھی بے حد مشکور ہوں کہ آپ نے ہمیں عزت بخشی اور آ کے ہمیں ویلکم کیا، تو آپ کو بھی پریس کلب میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ سب سے پہلے میں انجمن تاجران مین بازار پاکستان مزدور محاذ کے ڈاکٹر علی امین اور چودھری اسلام صاحب جماعت اسلامی کے امیر کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ اپنے قیمتی وقت میں سے ٹائم نکال کر آئے اور یہاں پریس کلب میں آ کر ہمارے یوٹیوبر اور سوشل میڈیا صحافیوں کو جو ہے ان کی حوصلہ افزائی کے لیے مبارکباد دی۔ میرے کرنے والی بہت سی باتیں جو ہیں، اب میں اپنے صحافیوں سے یہ التماس کروں گا کہ میرے کرنے والی بہت سی باتیں ڈاکٹر ریاض شاہد صاحب نے کر دی ہیں۔ انشاءاللہ تعالی ضابطہ اخلاق بھی بنایا جائے گا۔ مجھے خوشی ہے کہ میں نے آپ سب لوگوں کو یہاں پہ بلا کے آپ کو ایک اکٹھا کر کے آپ کو ایک حیثیت دی ہے۔ میں آپ لوگوں سے یہ توقع کروں گا کہ میں نے اپنی زندگی میں جتنی صحافت کی ہے، کبھی زرد صحافت، کبھی بلیک میلنگ نہیں کی۔ شیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں انجمن تاجران مین کمرشل مارکیٹس کی جانب سے پریس کلب کے زیر نگرانی، زیر سرپرستی بننے والی ویب نیوز چینل کی اس نئی ٹیم کو دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔
खबर शामिल करते हैं हबीबाबाद से। ब्यूरो चीफ मोहम्मद रिजवान तारिक की इस रिपोर्ट के मुताबिक हबीबाबाद सियासी और समाजी शख्सियत मलिक मोहम्मद आसिफ सांदा के दामाद मलिक काशिफ सांदा के भाई मलिक वासिफ सांदा रज़ाए इलाही से वफात पा गए। नमाज जनाजा में सैकड़ों अफराद की शिरकत, इलाके भर की फिजा सोमगवार। सियासी और समाजी शख्सियत मलिक मोहम्मद काशिफ सांदा के छोटे भाई और मलिक मोहम्मद आसिफ सांदा के दामाद मलिक मोहम्मद वासिफ सांदा, उनकी नमाज जनाजा गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल उमराबाद में अब अदा कर दी गई। नमाज जनाजा पीर साईं सरदार अहमद अली ने पढ़ाई। नमाज जनाजा में साबिका वजीर पंजाब सरदार आसिफ नकई, सद्दाबहार MPA, पीर मुख्तार अहमद, सरदार मोहम्मद अवैस नकई, सरदार अयाज नकी, साबका ज़िली नाज़िम राना सिकंदर हया, चौधरी शहजाद अहमद उम्मीदवार बराए MPA, और राना मोहम्मद मुमताज़ उम्मीदवार बराए MPA, चौधरी रिजवान अशरफ। मलिक बिरादरान समेत इलाके भर से सैकड़ों सियासी और समाजी और मजहबी कारकुनान, ताजर बिरादरी, सहाफ़ी बिरादरी ने शिरकत की और मरहूम की मगफरत और बुलंद दर्जात के लिए दुआएं भी की गई। खबर शामिल करते हैं पिशावर से। KPK ब्यूरो चीफ शहद जमान यूसुफ ज़ई के ताजर इंसाफ मरकजी सदर शहद खान की तरफ से ताजर इंसाफ चैम्बर में पुलिस लाइन शोधा के लिए फातह ख्वानी कुरान ख्वानी प्रोग्राम का इनाकाद, जिसमें मुख्तलिफ DSP SHO के साथ कसीर तादाद ताजरान ने शिरकत की। मुकाम दे په حقیقت کې د رنه د هر یو سړي این اساسي په دې واقع باندې او بس موږ دعا کوو چې الله پاک دې د غشوادا او مغفرت نصیب کړي او الله تعالی دې د غوي درجات بلند کړي. کوم زخمیان زمونږ بچي زمونږ ورونه چې دی په هسپتال کې الله تعالی دې غوي صحتیاب کړي. نن چې کوم ماحول نن د پیښور ټول تاجران چې څومره دي د چمبر کې یو فاتحه خوانی هم د ختم قرآن هم دی، دلته به مشترکه دعا هم کیږي او موږ دا یو پیغام د دوی د فیملی ته ورکو د شهدا او د خپل تاجر انصاف د پلیټ فارم طرف نه چې دا غوي فیملی دا غوي خاندان دي ځان یوازې نه غني. د پاکستان هر یو عوام خصوصا د صوبې تاجران ټول د دې په غم کې برابر شریک دي او د دوی د پاره زموږ چیمبر کلاو دي، دا ټول زموږ تعلقدار او ټول زموږ بچیو د قوم محافظ ول کوم واقع چې وشوه د دې نن ټول ښار درې ورځې کوم چې زموږ شهدا دي دا هیروز دي زموږ د دې. شاپور سلام تاجر انصاف چیئرمین او پراپرټي ډیلر صدر. بالکل ډیره د افسوس او د دک او ډیره لوی غم راځي دا نن KPK کې د هغې په باره کې شهدا او خراج تحسین نن چې موږ د غونډه کې راټول شوي یو نو دا زموږ د صدر صاحب د دې تاجرانو په دغه باندې او کومه چې سانحه شوې ده بله ورځ د پولیس لاین کې او دا بلاسټنګ شوی دی په هغې کې کم موږ به دې ته پولیس هم ووایو خو پولیس ورته نه وایو، دا زموږ لاس خپې دي، څوک دي د چا تره دي، د چا اورواره دي، د چا بچي دي، د چا هم د دې علاقې خلک دي، د بل ځای نه دي راغلي، نه د پنجاب نه راغلي دي، نه د یو ځای نه د بل ځای نه، او هم د دې خلکو حفاظت دپاره، هم د دې ځمکې د حفاظت دپاره، هم د دې ځایونو د حفاظت دپاره، د دې خلکو د مال د حال او د دې د عزت د حفاظت دپاره موږ عموما همدغه شانتې قربانۍ ورکړي دي، بیا به هم ورکوو بیا به هم ورکوو. خو تاجر انصاف شهید خان دغه شانتې د حدیثونه کابینه ده او څومره د KPK د پېښور تاجران چې څومره دي د ټولو شکریه ادا کوو چې دوی موږ سره په دې غم کې شریک شو او ختم قرآن پاک وشو. نو موږ دې ډېر مشکور یو او دا زموږ ورونه دي او انشاءالله چې دا قوم موږ سره ولاړ دي انشاءالله زموږ حوصلې به بلند دي. بسم الله الرحمن الرحیم. زه تاجر انصاف صدر شهید خان او د دې کابینه او دا چې کوم ملګري زموږ د دې ختم لا او د موږ په دې غم کې چې کم شریک شوي موږ ډېر شکر ګزار یو. انشاءالله موږ یوازې نه یو، دا ټول دا چې کوم راغونډ شوی دا موږ سره ټول پاکستان عوام موږ سره دی، موږ یوازې نه یو او مقابله به کوو. خبر شامل کرتے ہیں ٹھٹا سے. بیورو چیف نذیر احمد قریشی کی رپورٹ کے مطابق وزیر تعلیم و ثقافت سندھ سید سردار علی شاہ ٹھٹا پہنچ گئے. وزیر ثقافت و تعلیم سندھ سید سردار علی شاہ مکلی کے تاریخی مقام پر تحفہ الکلام کا افتتاح کر دیا. مکلی نامی اور 40 سے زائد کتابوں کے مصنف اور میر علی شیر کانا تاریخ دان کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے انڈومنٹ فنڈ ٹرسٹ کے زیر اہتمام منعقد کیا گیا. یہ جگہ مکلی ہے جی تاریخ ہے جی ماں عرض کے ہوتا تقریباً 400 سال جی ہے یا سما دور کو شروع دیکھو ہے وہ کلوڑا دور میں
जॾहिं मियां नूर मोहम्मद कलोड़ो सिंध जो हाकिम हुयो उन वक़्तु पैदा थियो। ऐं जॾहिं सिंध ते ऐं जीअं मां हिन अर्ज़ु कयो त हीअ मकली न रुगो कब्रिस्तान आहे पर हिते हर हिकु जेको मक़बरो आहे उहो सिंध जी तारीख़ आहे। जितां जाम निज़ामुद्दीन जे मक़बरे जी ॻाल्हि कंदव या उन मक़बरे ते तव्हां वेंदव त उन जो हिकिड़ो पंहिंजो दौरु आहे, उन ते केतिरा किताब लिखियल ईंदो हुयो जेको हिते ई मकलीअ में ई सामोईअ ते उहो शहीद थियो हुयो, उन जी बि हिते क़बर आहे। ॿी ख़ासि तौर जेका हिन जी फ़न तमीर जी जेका ॻाल्हि आहे त हिते असां वटि हिंदू आर्किटेक्ट बि, मुग़ल आर्किटेक्ट आहे, गुजराती आहे, राजस्थानी आहे, माना हर क़िस्म जो असां वटि हिते आर्किटेक्चर्स मिलनि थियूं। ऐं उन खां सवाइ जेका हिते पथर जी घड़ावत आहे या जेको हिते टाइल्स जो कमु आहे उहो अॼु बि नायाबु आहे। हाणे हिते हुन मीर अली शेर कान्या ते त हेॾे जंहिंमें 5 लख क़बरूं हुजनि ऐं जंहिंमें हेॾा अहम दर्सगाहूं हुजनि, मदरसा हुजनि, कोट हुजनि, कला कोट आहे। शेर काने जे बारे में ॿुधायो, अॼु तव्हां इफ़्तिताह कयो आहे कि न उनजी तारीख़ी तौर ते? मीर साहब मीर अली शेर काने सिंध जो तमामु हिकिड़ो अहम तारीख़दान हो, बल्कि उनखे चइजे त पहिरियों तारीख़दान हुयो सिंध जी तारीख़ जंहिं उन दौर ज़माने में लिखी आहे, उन्हनि जो आख़िरी दौर ऐं उनखां पोइ कलोड़नि जो दौर ऐं मीरनि जे दौर बि ॾिठई। त ॻाल्हि कमाल जी आहे त हिन आयो आहे 3 जुल्द आहिनि तोहफ़तुल में, ऐं उनजा बाक़ी जेको जुल्द आहे उहो अॼु आऊं ईंदे ई मूं इहा ॻाल्हि कई पे पंहिंजे ऑफिशियल सां ऐं मदद अली सिंधी साहब सां, त उनजा बाक़ी जेके 2 जुल्द आहिनि उहे छपजणु खपनि, छो त इहो बुनियादी उन दौर जो हिकिड़ो किताबु आहे जेको अखियुनि ॾिठे पाण लिखियो शयुनि खे। शाह लतीफ़ जो दौर हो साॻियो, मीर अली शेर काने शाह लतीफ़ खां इलाही नंढो हो, पर उहो दौर हो जंहिंमें शाह साईं जो उरूज हिन पंहिंजे अखियुनि सां ॾिठो ऐं ग़ुलाम शाह कलोड़े जो दौर पंहिंजे अखियुनि सां ॾिठई। ऐं अहम तरीन जेको नादिर शाह जो सिंध ते हिकिड़ो हमिलो थियो हो जंहिंमें नूरुल कलोड़ो वञी उमरकोट जे किले में लिखो, उहो दौर बि मीर अली शेर काने पंहिंजे अखियुनि सां ॾिठो हो। त हिकिड़ो अहम तरीन इहो हुयो ऐं EFT पंहिंजो उनजी यादगार जेका आहे तमीर कराई आहे हिते। ऐं सम्झां थो कि असांजी ईंदड़ नस्लनि लाइ हिकिड़ी रहनुमाई हूंदी, उन लाइ हिकिड़ो आसार। मेरा सवाल ये है कि मकली के अलावा भी जैसे आपने फरमाया कि पूरे सिंध में आसार कदीमा और कई तारीख़ी मकामात हैं हज़ारों की तादाद में। सिंध से कई ऐसी रिपोर्ट्स आ रही हैं कि आसार कदीमा से मिलती जितनी भी सरहदें हैं, जितनी भी ज़मीनें हैं, उन पे कब्ज़े हो रहे हैं। 7 फोर्ट समेत कई ऐसे इलाके हैं, 7 फोर्ट पे भी इंडोमेंट फंड काम भी कर रहा है, लेकिन उसके डिपार्टमेंट के या एंटीक्विटीज़ डिपार्टमेंट के पास मुकम्मल इसका इरादा है और इस पे एक्शन भी लिए गए हैं, मगर उसके पास फोर्स नहीं है। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए रुख करते हैं सादकाबाद का। हमारे नुमाइंदे जाम रमीज़ अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक साबिक MPA मुमताज़ चांग का इलेक्ट्रॉनिक मीडिया फोरम सादकाबाद आमद सीनियर सहाफ़ी अब्दुल गफ़ार महर और धनी बख्श महर अब्दुल्ला महर पर हमले मजम्मत की और IG पंजाब RPO बहावलपुर DPO रहीमियर खान और से मुतालबा किया कि फिलफौर मुलज़मान को गिरफ्तार किया जाए। हम सहाफ़ियों के साथ हैं। अपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथी और दोस्तों के साथ जो चेयरमैन हैं, बाकी उनके साथ यहाँ हाज़िर हुआ हूँ मीडिया के साथ इज़हार हमदर्दी के लिए। जो मीडिया और सहाफ़ियों के जो साथ एक ज़ालमाना एक कार्रवाई की गई और उसके जो है कहीं भी जा सकते हैं जो और जिसने ये कराया है, हम क्योंकि हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत भी और जमात पूरी हम आज़ाद सहाफ़त पे और उस पे यकीन रखते हैं और उनके लिए हमेशा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपनी आवाज़ बुलंद की है। चाहे उसके साथ हमें जेलों में भी जाना पड़ा है तो हमने पीछे नहीं हटे। तो क्योंकि मीडिया ही वो आवाज़ है जो हमें हक और सच लिखती है, और अगर हम आज इसकी आवाज़ जो है वो बंद करेंगे तो पाकिस्तान में फिर उस तरह का निज़ाम नहीं चल सकेगा, लाकानूनियत होगी और इंसाफ ख़त्म हो जाएगा। तो हम बिल्कुल जो ये सहाफ़ी हजरात हैं, हम इनको यकीन दिलाते हैं अपनी क़यादत की तरफ से, अपनी जमात की तरफ से, और यहाँ से मखदूम अहमद महमूद साहब जनूबी पंजाब से, मखदूम मुर्सा महमूद साहब MNA हैं सादकाबाद से,
ये तमाम हम एक मौक़िफ़ है हमारा कि सहाफ़ियों के साथ इस तरह की जिसने भी जो भी ये हरकत की है उनको कैफ़रे किरदार तक पहुंचना चाहिए। उसके पीछे किसी भी अगर किसी बंदे का हाथ है, किसी भी सियासी लोगों का हाथ है, कोई भी है, चाहे वो हमारी जमात से हो चाहे किसी से हो, उसको बेनकाब होना चाहिए। और हमें सब ने मिल के हमारा फ़र्ज़ है कि ऐसी हरकतों को, क्योंकि हम और सहाफ़ी जुल्म के ख़िलाफ़ खड़े होते हैं, हमने हमेशा जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई है। अगर इस तरह के बदमाशियों से, इन चीज़ों से हम डरने वाले नहीं हैं, ना हम लोग डरने वाले हैं, ना ये सहाफ़ी डरेंगे। हमारी हर तरह की मदद इनके साथ हैं। और ये जो 4.5 साल से हमारे ऊपर जुल्म होता रहा है, एक पुलिस की गर्दी, देखें हम पुलिस की बड़ी इज़्ज़त करते हैं, इदारे की ख़ास तौर, और ऑनेस्ट लोगों की, अच्छे असूल परस्त की जो इंसाफ मुहैया करते हैं, हम उनकी दिल से इज़्ज़त करते हैं। मगर अगर कोई भी बंदा उसमें भी कोई शामिल हुआ तो मैं ज़रूर, उन्होंने बड़ा 4.5 साल में लोगों से इंतकामी कार्रवाइयाँ की हैं, यहाँ पूछने वाला कोई नहीं था। इंशाल्लाह अभी हमारी आवाज़ जो है वो लाहौर तक भी पहुँचेगी, इस्लामाबाद तक भी पहुँचेगी, और इंशाल्लाह हम निशानदेही करेंगे। अगर कोई भी बंदा मुलविस पाया गया तो हम ज़रूर उसको सज़ा दिलवाएंगे। और जो भी किसी गरीब के साथ जुल्म हो रहा है या यहाँ रिश्वत का बाज़ार गर्म है, वो टाइम ख़त्म हो चुका है। अब बराए मेहरबानी मैं अच्छी जो है उम्मीद रखता हूँ, नए DPO साहब यहाँ पे आएँ, उनसे अच्छी उम्मीद रखता हूँ कि काली भेड़ों को यहाँ से निकाला जाए। और लोग बड़े तंग हैं और मजबूर हैं, वो उनकी ज़बान नहीं खुल सकती इनके ख़िलाफ़ बोलने के लिए, क्योंकि ज़बान बंद की जाती है। बाकी ये जो चंद लोग बदमाशी और किसी की इमा पे कर रहे हैं, इंशाल्लाह उनके भी रास्ते हम बंद करेंगे। हम भरपूर अपने सहाफ़ी भाइयों के साथ हैं, क्योंकि इन्होंने हम हमेशा सियासी लोगों की भी और हक सच की आवाज़ ये बने, और बेफ़िक्र हो जाएं। इंशाल्लाह जहां हमारे जमात की, हमारी ज़ात की ज़रूरत होगी, हम सहाफ़ियों के साथ हैं। मगर हमें सहाफ़ियों से भी एक रिक्वेस्ट है, और बाकी दोस्तों से भी, जो भी है, हम सब अच्छे नहीं हो सकते। हर जगह में, सियासी लोगों में भी अच्छाइयाँ बुराइयाँ हैं, और सहाफ़ियों में भी हो सकती हैं, पुलिस में भी हो सकती हैं। हमें जो हमारे बीच भी कुछ गलत बंदे हों, हमें उनको भी एक साइड करना चाहिए। हमें किसी को ब्लैकमेल करने की कोई वो इजाज़त नहीं है, चाहे वो किसी जमात से हो, किसी सहाफ़ी से हो, वकला से हो, पुलिस से हो। हमें गरीब और मज़लूम के साथ खड़े होना है, और उनकी ताकत बनना है, हक़ के साथ खड़े होना है। और इंशाअल्लाह मेरी ज़ात और मैं अपनी पार्टी की तरफ से ये वादा करता हूँ, आपसे भी और इलाके से और सादकाबाद के लोगों से, जो भी किसी तकलीफ़ में है, किसी जुल्म का शिकार है, किसी भी चीज़ का है, कोई पुलिस से ज़्यादा तकलीफ़ में है, मेरे दरवाज़े खुले हैं, सुबह भी आ जाएं। इंशाअल्लाह उसका मुद्दई मैं बनूँगा, मैं आगे लेके जाऊँगा। अगर इन्होंने कोई इस तरह की बदमाशियाँ बंद नहीं हुई तो इंशाअल्लाह अब मेरा रास्ता नहीं रोक सकते। 4.5 साल इन्होंने बड़ी रुकावटें मेरे रास्तों में डाली। मुझे हर जगह अपोजिशन में रहने के बाद भी मैं पीछे नहीं हटा, झुका नहीं। मैंने हमेशा हर फोरम पे, हर बंदे की हर जगह आवाज़ उठाई है। इंशाअल्लाह आगे भी आप लोगों के साथ हूँ। बहुत शुक्रिया। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त कितना ही। मजीद न्यूज़ और अपडेट्स देखने के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।